अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे कमेंट्स में रिएक्शंस देने का कहा और अपनी ख्वाहिशात का इजहार किया। लेकिन मैं आप लोगों से एक बात करना चाहूंगी, जिस तरह मैंने एक साहब को कमेंट में भी बोला था कि मैं आपको वीडियो में जवाब दूंगी। तो मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगी कि जो लोग बार बार मुझसे बोल रहे थे कि आप किस फिरके से ताल्लुक रखती हैं, तो मैंने आपको पहले भी अर्ज किया कि फिरके इस्लाम में सिर्फ दो ही हैं, एक यजीदी और एक हुसैनी। हुसैनी और यजीदी ये सिर्फ दो फिरके हैं और मैं हुसैनी फिरके से हूँ। बाकी अगर आप लोगों को बहुत एतराज हो रहा है कि मैं अहले हदीस नहीं लगती, मैं अहले सुन्नत से नहीं लगती, मैं शिया नहीं लग रही, या जो भी आपके साथ मसले मसाइल हो रहे हैं, तो मैं आप लोगों से अर्ज करूंगी कि अगर मैं यहाँ बैठकर गानों पे रिएक्शन दे रही होती या मैं बेपर्दा आ रही होती तो आप सब लोग एक साथ हो जाते, ना सुन्नी ना अहले हदीस ना शिया। एतराजात हो रहे होते कि आप जो हैं वीडियोस बना रही हैं, आप मुसलमान हैं। उस वक्त आपको सिर्फ मुसलमान याद आता, और अब जब मैं एक पर्दे में होकर एक अच्छा काम कर रही हूं तो आपको इधर एतराजात हो रहे हैं कि मैं जो हूं खुदा ना करे किस फिरके से ताल्लुक रखती हूं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि देखें, इस तरह के कमेंट्स करके दिल आजारी ना किया करें, और आप लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक जैसा मैंने कहा था आप लोगों से, जैसा मैंने आपसे वादा किया था कि जिसके कमेंट्स ज्यादा होंगे उसी नोहे पे मैं रिएक्शन दूंगी। तो जब मैंने देखा तो मेरे पास एक नोहे की फरमाइश बहुत कसरत से मौजूद थी, जो था सकीना जान। फरहान अली का नोहा है ये, और हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी बच्ची सकीना के बारे में इस नोहे में बताया गया है। नोहे को सुनते हैं और आखिर में इस पे तबसरा करेंगे। और ये हजरत सकीना का नोहा है तो यकीनन ये गमजदा होगा, अफसरदा नोहा होगा। तो चलिए आए, मैं इस नोहे को फर्स्ट टाइम देख रही हूँ और आप भी मेरे साथ इस नोहे को देखिए। सकीना सकीना जान बाबा कुर्बान, काफिला लुट गया बरसरे करबला, मुझको मारा गया तुझको प्यासा रखा, नेज़े पे हम चले तू चली खाक पे, पाँव तेरे जले हम तड़पते रहे। सकीना मेरी बच्ची है बाबा की जान, तुझसे बेटी जुदा मैं हुआ था कहाँ, तू थी जहाँ मैं था वहाँ। मेरी बच्ची बाबा कुर्बान, मेरी बच्ची बाबा कुर्बान, मेरी बच्ची बाबा कुर्बान, रोना नहीं रोना नहीं, मैं साथ हूँ। शहे मजलूम कहते थे सकीना से अभी भी, शहे मजलूम कहते थे सकीना से अभी भी,
ہماری اور تمہاری داستاں ہے ایک جیسی. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. تیری میری مصیبت ہے سکینہ ایک ہی جیسی. چھری گردن پہ میرے تھی تیری گردن میں ہے رسی. میں نیزے پر چلا ہوں اور تو کانٹوں پہ ہے بیوی. میرے سر سے لہو جاری تیرے کانوں سے خون جاری. تماچے تیرے چہرے پر لگائے جا رہے ہیں. یہاں نیزے پہ ہم پتھر ہی کھائے جا رہے ہیں. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. شاہ مظلوم میں گفتے رقیہ بہشتم. شاہ مظلوم میں گفته رقیه بهشتم. چقدر سرنوشتت شد شبیه سرنوشتم. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. رقیه دخترم من غم دلیل آهوزاری شد. سرم بر نیزه رفتم من تو پایت نازر خاری شد. ببین خونه گلویم را که از گوشه تو جاری شد. تنابت دور گردن مثل تیغ آبداری شد. رخی تو خون شده از سیلی سخت لعینان. شکست روی این نیزه سرم از سنگ تفلان. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. لائن کھینچ کر چھینی جو تجھ سے بالیاں تیری. ہوا کانوں سے خون جاری صدا منہ کو تو نے دی. تیری غربت میرے جیسی میری حالت تیرے جیسی. انگوٹھی کے لیے کاٹی ستمگر نے میری انگلی. یہاں بیٹی تجھے ناکوں سے گروایا گیا ہے. میرے لاشے پہ وہاں گھوڑوں کو دوڑایا گیا ہے. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. لیننی کشند از گوش تو گوشوار حیات را. شد از گوش تو خون جاری عمویت بود کاشنجر. من و تو مثل هم هستیم ببین ای دختر بابا. عدو همراه انگشتر برید انگشت دستم را. تو آنجا از شتر می افتی بر ریگ بیابان. و اینجا نعش من پامال شد بسم اسبان. جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان جان سکینہ جان سکینہ جان سکینہ جان بابا قربان. تو چادر کو ترستی تھی کفن کو میں
तरसता था, तेरी चादर बनी मट्टी कफन मेरा, सिना से तेरे नाकों का बड़ा था फासला दुखिया। तू बाबा को बुलाती थी, बुलाते थे तुझे बाबा। अजियत का सफर था दश्त से कूफे के दर तक, तड़पते बाप बेटी आ गए शीरी के घर तक। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सितम तुझ पर भी ढाते हैं, सितम मुझ पर भी ढाते हैं, यतीमा तुझको कहते हैं, मुझे बागी बुलाते हैं। सिना के पास से जालिम जो नाके लेके जाते हैं, तुझे भी आजमाते हैं, मुझे भी आजमाते हैं। बहुत नजदीक होकर भी अजब सी दूरियां हैं, बड़ी मजबूरियां हैं, ये बड़ी मजबूरियां हैं। जान, सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। तमाचे तूने खाए हैं, है पत्थर खाए मैंने भी, तेरे रुखसार हैं नीले, मेरा चेहरा हुआ जख्मी। कई दिन का हूँ मैं प्यासा, कई दिन की है तू प्यासी, गला है खुश्क तेरा भी, रगे मेरी भी है सूखी। हमारे दर्द को समझे कोई ऐ काश बीबी, मैं लाशा हो के जिंदा हूँ, तू जिंदा लाश बीबी। जान, सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। असीरे जुल्म है तू भी, असीरे जुल्म हूँ मैं हूँ तन्हा सरे मक्तल, तू है जिंदान में कैदी। यहाँ जिंदान की गर्मी, वहाँ मैदान की गर्मी, यहाँ सोई नहीं तू भी, वहाँ सोया नहीं मैं भी। कभी तू चैन से सीने पे सो जाती थी मेरे, मेरा सर आज है ऐ लाडली सीने पे तेरे। जान, सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। गए फरहान और मजहर, ये मंजर शाम में देखा, कहाँ बेटी की तुरबत है, कहाँ बाबा का है रोजा। हर एक जाए लरज जाए अगर ये सोच ले जुमला, कि शामो करबला के दरमियां है फासला कितना। सकीना और बाबा में जुदाई आज भी है, लबे शबीर पे लोगो दुहाई आज भी है। जान, सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, सकीना जान, सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, बाबा कुर्बान। सकीना जान, बाबा कुर्बान। वेलकम बैक फ्रेंड्स। और आप लोगों ने मेरे साथ ये नोहा सुना, बहुत शुक्रिया आप लोगों ने मुझे इतना अच्छा नोहा सजेस्ट किया।
فرحان علی صاحب کا یہ نوحہ ہے اور 19 ملین اس کے ویوز ہیں، یعنی ماشاءاللہ خدا نے ان کو اتنی عزت بخشی ہے کہ اتنے ویوز ان کے پاس موجود ہیں۔ اور سب سے اچھی بات ان کی یہ نوحے کے ساتھ ساتھ یہ جو روتے بھی ہیں، ان کے آنسو نکل رہے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ان کی ویڈیو کوالٹی بھی بہت اچھی ہے۔ اور جو انہوں نے نوحے میں بولا کہ جو بچی ہے حضرت حسین علیہ السلام کی جو بچی تھی سکینہ، وہ کس طرح اپنے باپ کے سینہ مانگتی تھی، اور پھر انہوں نے بتایا کہ کفن کا، کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کفن مانگتے تھے اور بچی جو ہے ردا مانگتی تھی۔ اس طرح سے انہوں نے کچھ الفاظ بولے جتنا مجھے یاد رہے، باقی جو ہے انہوں نے بہت افسردہ نوحہ تھا ان کا، اور بہت ایک واقعہ تھا جو انہوں نے کربلا کا واقعہ اس نوحے میں سمیٹ دیا۔ ان کی بہت اچھی جو ہے شاعری ہے ان کے نوحے کی، جو ان کے الفاظ تھے وہ بہت اچھے تھے، دل کو چھو دینے والے ان کے الفاظ تھے، کافی تکلیف دہ الفاظ تھے کہ کس طریقے سے یہ جو ہے جنگ ہوئی تھی، اور جو ایک بچی جو ہے اپنے باپ سے ہی کچھ مانگتی ہے، تو اب آپ سوچیں جیسے آپ لوگوں نے مجھے بتایا کہ 4-5 سال یا 6 سال کی وہ بچی تھی، تو یقیناً اب آپ خود سوچیں کہ اگر ہماری بچی ہوتی ہے تو وہ ایک باپ کو دیکھ کے خوش ہو جاتی ہے۔ تو وہ حضرت حسین علیہ السلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پہ سوار ہو جایا کرتے تھے، اور جناب رسول خدا اپنی نماز کو طول دے دیا کرتے تھے کہ حضرت حسین علیہ السلام خوش رہے، ان کی خوشی کی خاطر صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کو لمبی کر دیا کرتے تھے۔ تو اب آپ سوچیں کہ ان کی بچی کے ساتھ اتنا ظلم ہوا۔ بہت اچھا نوحہ تھا، بس مختصر یہ کہ یہ جو نوحہ تھا یہ بہت زیادہ افسردہ نوحہ تھا، اور انہوں نے جو فرحان نے ایک دوسری زبان میں بھی کچھ جملے بولے، بہت اچھا انہوں نے تلفظ نکالا اس زبان کو، ان کی پوری آواز بدل چکی تھی، اور وہ دوسری زبان میں انہوں نے کچھ کہا، وہ تو مجھے سمجھ نہیں آیا ظاہر ہے، لیکن جتنا میں نے سمجھا تو مجھے بہت اچھا لگا۔ باقی انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں نئے نوحے کے ساتھ، ایک نئے ریئیکشن کے ساتھ۔ آپ لوگ کامنٹ دینا مت بھولیے گا، نوحہ مجھے بتاتے رہیں کہ اب کون سے نوحے پہ میں ریئیکشن دوں، اور ہاں جس کے کامنٹس پہ زیادہ لائکس ہوں گے یا ایک کامنٹ زیادہ آئے گا مجھے اس نوحے کا، کامنٹس اگر زیادہ ریسیو ہوئے تو اسی نوحے پہ انشاءاللہ ریئیکشن دوں گی۔ جب تک کے لیے اپنی اس پیاری بہن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔